SNA एसोसिएट्स पाकिस्तान की बेहतरीन लॉ फर्म है जो पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट व फेडरल शरीयत कोर्ट की रहनुमाई में सारे पाकिस्तान में फैमिली केसेस, प्रॉपर्टी केसेस और चेक केसेस में बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स कोर्ट मैरिज, ऑनलाइन कोर्ट मैरिज के अलावा तलाक, नादरा तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट के बाबत भी बेहतरीन सर्विसेज फराहम करती है। SNA लॉ एसोसिएट्स के मेन ऑफिस मुल्तान में मिस रिजवाना अयूब एडवोकेट हाई कोर्ट, चौधरी आसिफ करीम सिंधु एडवोकेट हाई कोर्ट, मिस महविश राबिया एडवोकेट हाई कोर्ट और मिस अफशा एडवोकेट हाई कोर्ट शामिल हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी काबिल वकील SNA लॉ एसोसिएट्स के पैनल में शामिल हैं। मजीद दुनिया भर के पाकिस्तानी अपने कानूनी मसाइल के बाबत शाम 7 से 9 के दरमियान शहबाज मुर्तजा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट के व्हाट्सएप नंबर 0333618191 पर मशवरा कर सकते हैं। आपका एतमाद ही हमारा फख्र है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट फेडरल शरीयत कोर्ट मुल्तान पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज का जो मेरा वीडियो लेक्चर है वो उसी सिलसिले की कड़ी है जिसमें हम केस लॉ आपको बताते हैं किसी खास टॉपिक पे। इससे पहले मेरा ज़नशोई की डिग्री के बारे में मर्द के हक में जो केस लॉ आप हमसे ले सकते हैं उस सिलसिले में था, और अब ये मेरा जो ये लेक्चर है ये ज़नशोई की डिग्री जो है उस बाबत खातून के हक में जो केस लॉ हैं 10 अहम तरीन केस लॉ मैं बताऊंगा जो आप ले सकते हैं और जो कि खातून के हक में हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको मेरी वीडियो मिलती रहें। मैं एक बात बताऊं कि कुछ अर्सा पहले मैंने ये सिलसिला शुरू किया था केस लॉ देने का, और जब से ये सिलसिला शुरू किया है इसका बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस आया। काफ़ी लोगों ने अपने अपने जो उनके लीगल इश्यूज थे उसके मुताबिक केस लॉ हमसे लिए, और उनमें से कई लोगों की कॉल्स और मैसेजेस आए कि उन केस लॉ की बुनियाद पर ही केसेस के फैसले भी उनके हक में हुए या उनको मुकदमात में इसका फ़ायदा हुआ। क्योंकि जो केस लॉ होते हैं ये इंतहाई अहम इसलिए होते हैं कि इनकी आइनी हैसियत होती है। आइन के आर्टिकल 201 के तहत तमाम मातहत अदालतें हाई कोर्ट के फैसला जात की पाबंद हैं, और आइन के आर्टिकल 189 के तहत तमाम मातहत अदालतें सुप्रीम कोर्ट के फैसला जात की पाबंद हैं, और आइन के आर्टिकल 203D के तहत तमाम मातहत अदालतें जो हैं वो फेडरल शरीयत कोर्ट के फैसला जात की पाबंद हैं अगर उन्होंने अपने फैसला जात में किसी कानूनी इशू को तय किया हो। यानी कि अगर आपके मुकदमे का इशू लीगल इशू ऐसा है जिसको इससे पहले सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट या फेडरल शरीयत कोर्ट तय कर चुकी है, फैसला दे चुकी है, तो फिर आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है। आप जस्ट वो केस लॉ जज साहब को देंगे कि हमारा ये पॉइंट है, इस पर ऑलरेडी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट या फेडरल शरीयत कोर्ट का फैसला मौजूद है, तो वो आप अपने फेवर में केस करवा सकते हैं। हमारे जो ये सर्विस देने की फ़ीस 1000 होती है, जो आप हमारे जो जायज़ कैश नंबर मेरे 0306-775-9605 और जो मेरे इजी पैसा नंबर 0333-618-1901 पर सेंड कर कोई भी किसी भी पॉइंट पर केसला ले सकते हैं। फिर एक और अहम बात है कि ज़रूरी नहीं है कि जो मैं लेक्चर में केसला बताऊं सिर्फ वही आपको हमसे ले सकते हैं। आपका कोई भी लीगल इशू हो आप उस पर हमसे केसला जो है मांग सकते हैं, अगर हमारे पास वो होगा उस पॉइंट पर तो हम आपको रिप्लाई करेंगे। और जब हम आपको उस पर रिप्लाई करेंगे और आपको उस पॉइंट पर हम आपको केसला प्रोवाइड करेंगे। अगर हमारे पास वो केसला नहीं होगा तो हम आपको वैसे बता देंगे, क्योंकि आप मांग सकते हैं लेकिन हम आपसे फीस तभी लेंगे जब हमारे पास उस पॉइंट पर केसला मौजूद होगा। तो आज जो है मैं 10 केसला अहम तरीन केसला बताऊँगा ज़नशोई के दावे के बारे में जो आप हमसे ले सकते हैं। सबसे पहला जो केसला है वो आप ले सकते हैं कि अगर ज़नशोई का दावा डिग्री भी हो गया हो तब भी खातून को खुला की डिग्री लेने से नहीं रोका जा सकता, ना ही खुला की डिग्री इस बुनियाद पर रुक सकती है। ये आप केसला ले सकते हैं हमसे, क्योंकि आज मैंने तमाम केसला जो वो बताने जो खातून के हक में है ज़नशोई की डिग्री के बारे में डिफेंस के तौर पे जो उसके फेवर में हो। दूसरा आप केसला ले सकते हैं कि अगर शोहर हकमैर का डिफाल्टर हो, उसने हकमैर अदा ना किया हो या खर्चा ना नफका उसने अदा ना किया हो, तो ज़नशोई की डिग्री जो है वो सादर नहीं हो सकती। तीसरा अहम जो केसला हमसे ले सकते हैं वो ये है कि खातून ज़नशोई के जवाब दावा में खुला के दावे का क्लेम कर सकती है, उसको अलग से दावा खुला का दायर करने की ज़रूरत नहीं है। यानी अगर शोहर ने
زناشویی کا دعویٰ دائر کر دیا ہے اور خاتون اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہے اور خلا چاہتی ہے، تو پھر اس کو الگ سے تنسیخ نکاح کا دعویٰ دائر کرنے کی، خلا کا دعویٰ دائر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ اسے جواب دعوے میں ہی خلا کلیم کرنے کی، اور جب مصالحت ہوگی تو کورٹ جو ہے وہ زناشویی کا دعویٰ خارج کر کے خاتون کا دعویٰ ڈگری کر سکتی ہے جواب دعوے کی بنیاد پر. یہ بھی کیس آپ ہم سے لے سکتے ہیں، قانون بھی لے سکتے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ اگر خاتون نے خرچ نان نفقے کا دعویٰ دائر کیا ہو یا حق مہر کا دعویٰ دائر کیا ہو، اس کے جواب میں مرد زناشویی کا دعویٰ دائر کرتا ہے، تو پھر عدالت کو یہ دیکھنا چاہیے یہ کہ کہیں شوہر کی بدنیتی تو نہیں ہے اور اس نے خرچہ نان نفقہ یا حق مہر سے بچنے کے لیے تو یہ دعویٰ دائر نہیں کیا. تو یہ کیس اہم آپ ہم سے یہ بھی لے سکتے ہیں. جو 5 نمبر پہ آپ کیس لے سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ اگر میاں بیوی کے درمیان شدید نفرت موجود ہو تو پھر زناشویی کا دعویٰ جو ہے وہ ڈگری نہیں ہو سکتا. یعنی اگر نفرت بھی ہو اور یا شوہر کا شدت ثابت ہو تو زناشویی کا دعویٰ ڈگری نہیں ہو سکتا. چھٹا جو کیس ہم سے لے سکتے ہیں وہ اس پوائنٹ پر ہے کہ زناشویی کی ڈگری اگر ہو بھی جائے، اس کے باوجود بیوی کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ شوہر کے ساتھ جو ہے رہائش پذیر ہو یا اس کے گھر آباد کرے یا اس کے ساتھ ریلیشن قائم کرے. تو زناشویی کی ڈگری کے باوجود بیوی کو مجبور نہیں کیا جا سکتا. اس پر آپ کیسرا لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ 7 نمبر پہ جو آپ ہم سے کیسرا لے سکتے ہیں وہ اس پوائنٹ پر ہے کہ اگر زناشویی کی ڈگری شوہر کے حق میں ہو، اس کے باوجود بیوی کے جداد کلک نہیں کی جا سکتی اگر وہ آباد نہ بھی ہو، کیونکہ اس کو مجبور نہیں کیا جا سکتا. اور 8ویں نمبر پہ جو آپ کیسرا لے سکتے ہیں کہ وہ یہ ہے کہ عدالت جو ہے زناشویی کی ڈگری صادر فرماتے وقت زناشویی کی ڈگری کو حق مہر سے یا خرچہ نان نفقہ کی ادائیگی سے مشروط کر سکتی ہے، اور اس صورت میں وہ شرط پوری ہوگی تو زناشویی کی ڈگری شمار ہوگی، ادروائز نہیں ہوگی. اور 9ویں نمبر پہ جو آپ کیسرا لے سکتے ہیں وہ اس پوائنٹ پر ہے کہ خاتون کو اگر معجل حق مہر شوہر نے ادا نہیں کیا تو پھر شوہر کے ساتھ رہنے پر بیوی کو مجبور نہیں کیا جا سکتا اور زناشویی کی ڈگری صادر نہیں ہو سکتی جب تک کہ شوہر جو ہے وہ حق مہر معجل حق مہر ادا نہ کر دے. اس طرح 10ویں نمبر پہ جو آپ کیسرا لے سکتے ہیں وہ اس پوائنٹ پر ہے کہ اگر میاں بیوی دونوں شوہر نے اپنے شہر میں دعویٰ زناشویی دائر کیا ہو اور بیوی نے اپنے شہر میں خلا کا دعویٰ دائر کیا ہو تنسیخ نکاح کا، تو پھر جہاں پر بیوی کی رہائش ہوگی وہاں مناسب ہوگا کہ دونوں مقدمات کی سماعت ہو. ہاں، اگر شوہر نے اکیلے نے زناشویی کا دعویٰ دائر کیا ہے تو پھر وہ اپنے ہی شہر میں دعویٰ دائر کر سکتا ہے. تو یہ تمام جو کیسلا اہم کیسلا میں نے بتائے ہیں آپ کو وہ آپ ہم سے لے سکتے ہیں 1000 فیس ادا کر کے. جو آپ میرے جو جائز کیش نمبر ہے 0306 775 9605 اور میرے ایزی پیسہ نمبر 0333 618 1901 پر ادا کر سکتے ہیں. میں ایک بات بتاؤں کہ میری جو یہ سروسز ہم نے دی ان کا بڑا اچھا رسپانس آیا اور کافی لوگوں کے مجھے فون کالز بھی آئیں، کافی لوگوں نے ہم سے کیسلا لیے اپنے پوائنٹس پر اور کافی لوگوں کے حق میں اسی بنیاد پر فیصلہ جات بھی ہوئے اور کچھ کو ان کا فائدہ بھی ہوا جو انہوں نے ہمیں بتایا. تو میں نے اب ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جو فیملی مقدمات کے علاوہ جو دیگر مقدمات ہوتے ہیں جیسے شبہ کا مقدمہ ہو گیا یا جائیداد کے قبضے کا مقدمہ ہو گیا، معاہدہ بیع کا ہے یا چیک کے کیسز ہیں یا دیگر کچھ فوجداری کیسز ہیں، تو ان پر بھی میں کیسلا جاری کروں گا. اس میں رینٹ کے معاملات بھی ہوتے ہیں تاکہ جو ہمارے پاس اہم ترین کیسلا ہیں یا گولڈن کیسلا جو موجود ہیں ہمارے پاس، تاکہ وہ آپ لوگوں تک پہنچا سکیں، آپ لوگوں کو بتا سکیں اور آپ ان کیسلا سے اپنے مقدمات کے سلسلے میں فائدہ لے سکیں. ایسنل ایسوسیٹ کی سروس جو ہے پورے پاکستان میں موجود ہے اور آپ کا کسی بھی شہر میں کوئی بھی لیگل ایشو ہو آپ ہماری سروس جو ہے لے سکتے ہیں. میری سروس جو ہے وہ اس صورت میں بھی ہے کہ آپ مکمل ہماری سروس لیں، لوکل جو وکیل صاحب ہوں گے وہ بھی میری ذمہ داری ہوں گے، اس صورت میں میرا ایگریمنٹ ہوتا ہے، یا پھر آپ اپنا جو بھی آپ کے وکیل صاحب ہیں وہ آپ کے شہر میں رہیں گے اور آپ صرف میری سروسز جو ہیں ہمارا مین آفس چونکہ ملتان میں ہے یہیں سے بیٹھ کر لے سکیں گے اور اس سلسلے میں آپ کو پورے کیس کے دوران معاونت جو ہے حاصل رہے گی. آپ لوگ میری ویڈیو پسند کرتے ہیں، اس کا شکریہ.